फैसल टाउन के लोगों को ग्रीन और क्लीन के साथ साथ मॉडल टाउन बनाने के लिए महकमा सैनिटेशन अमली तौर पर हरकत में है। कूड़े करकट के खात्मे को जहां गली मोहल्ले की सतह पर, शाहराहों की सतह पर यकीनी बनाया जा रहा है, वहीं मसाजिद, इमाम बारगाहों, स्कूल, मदारिस और कारोबारी इलाकों में सफाई सुथराई का काम तेजी से जारी है। वहीं पर डायरेक्टर सैनिटेशन फरहान शब्बीर और उनके दीगर डिप्टी डायरेक्टरों या इंस्पेक्टर, सब इंस्पेक्टर हों, अमली तौर पर कामों में मशगूल अमल है। कूड़े करकट के खात्मे के साथ साथ उनकी कोशिश है कि वो शब बारात के मौके पर भी सफाई सुथराई के कामों को अमली तौर पर अंजाम दें और इसके लिए कब्रिस्तानों के अतराफ सफाई सुथराई का काम तेजी से जारी है। तमाम सफाई सुथराई के अमल के लिए जहां कामों को तेजी से जारी किया गया है, वहीं पर 2 शिफ्टों में काम किया जा रहा है। यानी 2 शिफ्टों के मुताबिक एक टीम अलग काम कर रही है जो कि गली महलों में सफाई सुथराई, कूड़े करकट का खात्मा वो अलग है, जबकि शब बारात के हवाले से कब्रिस्तानों के लिए अलग टीमें मुख्तस की गई हैं ताकि ये दोनों टीमें मिलकर फराइज अंजाम दें। तमाम इस हवाले से डायरेक्टर सैनिटेशन फरहान शब्बीर ने क्या बताया, सुनिए इन्हीं की ज़बानी। शब बारात के हवाले से एक्स्ट्रा काम एक ये हो रहा है कि मुस्तकिल बुनियादों पे हम लोग कब्रिस्तानों में अपनी टीमें लगाई हुई हैं और बाकी कूड़ा करकट और जहाँ जहाँ कचरे के ढेर बन चुके हैं वो वहाँ पे शाह फैसल के मुख्तलिफ इलाकों में हम इस वक्त ये उठवा रहे हैं सारी जगहों से कचरे। शाह फैसल टाउन को ग्रीन और क्लीन बनाने के लिए यकीनी तौर पर चेयरमैन शाह फैसल टाउन को और खटक अमली तौर पर मसरूफ़ अमल है। वहीं डायरेक्टर सैनिटेशन क्लीन करने के लिए यानी शाह फैसल को साफ सुथरा माहौल फराहम करने के लिए यकीनी तौर पर कामों में मसरूफ़ अमल है। अजीज आरिफ, टीवी टुडे, कराची। चेयरमैन न्यू कराची टाउन मोहम्मद यूसुफ के खिलाफ अब बाकायदा लोकल गवर्नमेंट ने इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी है, बल्कि इंक्वायरी अफसर तैनात कर दिया है। अब उनके खिलाफ इंक्वायरी होगी, शाबाश है। एक ऑर्डर निकला है 19 फरवरी 2024 और इसके अंदर बाकायदा देखा जा सकता है कि लिखा हुआ है मंजूर अली शेख एडिशनल चीफ सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट यानी उनकी इजाजत से, और इखलाक खान यूसुफ जई फोकल पर्सन, पहले रिसर्च ऑफिसर थे, अच्छा फोकल पर्सन हो गए, इन्होंने ये लेटर अपनी चिड़िया बिठा के निकाल दिया है। अब बिल्कुल पहली दफा सही काम किया है लोकल गवर्नमेंट ने कि इस तरह के लेटर जो माजी में बोर्ड निकाल रहा था डायरेक्टर 1, इनको निकालना चाहिए था बाहर। उन्होंने कहा है कि आयशा हमीद जो कि स्पेशल सेक्रेटरी हैं, उनको बाकायदा इंक्वायरी अफसर तैनात कर दिया गया है। चेयरमैन न्यू कराची टाउन मोहम्मद यूसुफ के खिलाफ के वो इंक्वायरी कंडक्ट करेंगी और इसमें कहा गया है कि टाउन म्युनिसिपल कमिश्नर, जी हाँ, साइम इमरान ग्रेड 17 के वहाँ पर मौजूद हैं, उनकी कुछ इल्जामात हैं, उन्होंने इल्जामात लगाए हैं, उसके ऊपर ये इंक्वायरी तैनात कर दी गई है। अब ये सर पर आ गई है और 7 दिन के अंदर, 7 दिन से पहले तकरीबन ये सब इंक्वायरी मुकम्मल करके एडिशनल चीफ सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट को दी जाएगी। बिल्कुल दी जानी चाहिए, लेकिन बात यह कि इल्जामात दर इल्जामात हैं। मोहम्मद यूसुफ चेयरमैन न्यू कराची टाउन भी वाज़े तौर पर अब कह चुके हैं कि म्युनिसिपल कमिश्नर हर चीज पर 20% मांग रहे हैं और उनका सोशल मीडिया पे बयान चल रहा है कि 20% कहां से दें और 12 करोड़ के काम कराए, पता नहीं क्या क्या। लिहाजा एलिगेशन तो दोनों तरफ से है, जबकि अदालत में केस भी चल रहा है। चेयरमैन मोहम्मद यूसुफ न्यू कराची टाउन अदालत से रुजू कर चुके हैं और शायद एक नहीं 2 दफा उन्होंने फौरी समाअत की विषय दरखास्त दे दी है। बहरहाल अब ये इंक्वायरी अदालत में भी चल रही है, एलिगेशन दोनों तरफ से लगाए जा रहे हैं, लेकिन इसके अंदर जो पंडोरा बॉक्स खुलेगा उससे नुकसान किसका होगा ये देखना है, क्योंकि चेयरमैन मोहम्मद यूसुफ जो कि 6 माह पहले ही आए हैं और यकीनी तौर पर अभी जो काम कर रहे हैं उनका ताल्लुक जमात इस्लामी से है, तो फूक फूक के कदम रखते हैं। लेकिन बहरहाल म्युनिसिपल कमिश्नर के जो इल्जामात हैं वो अपनी जगह, चेयरमैन के इल्जामात अपनी जगह, लेकिन ये 6 महीने पहले आए हैं और म्युनिसिपल कमिश्नर लोकल गवर्नमेंट के खास आदमी भी हैं और यकीनी तौर पर वो मुख्तलिफ ओहदों पे भी रहे हैं, बैक वक्त 2-2, 3-3 ओहदे रख चुके हैं ग्रेड 17 के, लेकिन अभी पंडोरा बॉक्स और खुलेगा, इसलिए कि खिलाफ कानून 17 ग्रेड का म्युनिसिपल कमिश्नर लोकल गवर्नमेंट ने तैनात कैसे कर दिया, और जो एलिगेशन लगा रहा है उस पर एडिशनल चीफ सेक्रेटरी ने शायद पता नहीं किया कि म्युनिसिपल कमिश्नर शेड्यूल ऑफ एस्टेब्लिशमेंट जो इनका अपना पसंदीदा है, जिस पर ये अमल दरामद करने के लिए सड़तोड़ कोशिश कर रहे हैं और फर्रे पे फर्रा, लेटर पे लेटर निकाल रहे हैं, लेकिन क्या 17 ग्रेड का म्युनिसिपल कमिश्नर किसने तैनात किया और एलिगेशन 17 ग्रेड का म्युनिसिपल कमिश्नर कैसे लगा रहा है, इसलिए कि यहाँ तो 18 ग्रेड का होना चाहिए या 19 ग्रेड का म्युनिसिपल कमिश्नर होना चाहिए। म्युनिसिपल कमिश्नर आगा खलीक के केस में अदालत का फैसला बड़ा वाज़ेह है और चेयरमैन मोहम्मद यूसुफ जो अदालत गए हुए हैं, वो फैसला भी अगर आ गया तो यकीनन फिर और पंडोरा बॉक्स तो जरूर खुलेगा। लेकिन चेयरमैन न्यू कराची मोहम्मद यूसुफ के खिलाफ इंक्वायरी के लिए आयशा हमीद स्पेशल सेक्रेटरी को तैनात कर दिया गया है। अजीज आरिफ, टीवी टुडे, कराची।
کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی، جہاں پر ریٹائر ملازمین کی بڑی تعداد موجود ہے جو کہ فاقہ کشی کا شکار ہو چکی تھی اور گزشتہ 3 سال گزر جانے کے باوجود بھی واجبات ادا نہیں ہو رہے تھے، تاہم کابینہ کے اجلاس میں ایجنڈے میں شامل 3 ارب روپے کی سفارش کی گئی ہے اور یقینی طور پر وہ ایک کامیاب چیز تھی، جو کہ کامیابی ڈی جی کے لیے نوید انور صدیقی کے نام دی جا سکتی ہے اور 3 ارب روپے کی منظوری بھی دے دی گئی۔ یہ ایک بڑی دلچسپ صورتحال تھی، تاہم ڈائریکٹر جنرل کے ڈی اے نوید انور صدیقی جب کے ڈی اے پہنچے تو یہاں پر ان کا زبردست استقبال کیا گیا۔ اس موقع پر ممبر فائنانس ویرل اندر، ایک انگلش میں نام ہے کوئی بات نہیں، ڈائریکٹر فائنانس کاشف خان اور سیکٹری کے ڈی اے نے کہا کہ ہم بہت ممنون مشکور ہیں آپ کے، شکریہ نوازش کرم کہ آپ کی ذاتی کوششوں اور محنت سے یقینی طور پر یہ کام انجام تک پہنچا اور یقینی طور پر یہ پہنچنے کا کارنامہ بھی نوید انور صدیقی کا ہی ہے۔ ریٹائر ملازمین کا جو ایک دیرینہ مسئلہ حل ہوا وہ گزشتہ 3 سال گزر جانے کے باوجود بھی ان کے واجبات جو ادا نہیں ہو رہے تھے اب امید ہو چکی ہے، لیکن نگراں وزیر اعلیٰ ریٹائر جسٹس محمد باقر اور وزیر بلدیات مبین چمانی کی وجہ سے ریٹائر ملازمین کے بقایا جات 3 ارب روپے منظور کرنے میں اپنا کردار ادا کیا۔ یقینی طور پر وزیر اعلیٰ ہوں یا وزیر بلدیات، ان کا بھی یہ کارنامہ تھا۔ یہ بات بھی نوید انور صدیقی نے واضح طور پر کہہ دی کہ ان کی ذاتی دلچسپی کی وجہ سے سب کچھ ممکن ہو رہا ہے، انہوں نے اپنا کردار ادا کیا جس کی وجہ سے آج 3 ارب روپے منظور ہوئے۔ اس موقع پر کے ڈی امپلائیز یونین سی پی ایم کیوں پاکستان کے سرپرست اعلیٰ اور کے ڈی اے یونٹ انچارج سید عمران حسین جعفری نے کہا کہ ادارے کے تمام ریٹائر ملازمین کے بقایا جات کی ادائیگی ایک بڑا کارنامہ ہے، کیونکہ ریٹائر ملازمین اپنے واجبات کی ادائیگی نہ ہونے کی وجہ سے سخت اذیت کا شکار تھے اور فاقہ کشی کا شکار تھے، علاج معالجے کی سہولت سے محروم اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی بیٹیوں کی شادی اپنے ہی علاج سے بھی وہ محروم تھے۔ یہ ایک بڑا کارنامہ ہے جو اب اپنے انجام کو پہنچ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بقایا جات انشاءاللہ جلد ادا ہو جائیں گے۔ امپلائیز یونین سی بی کے ڈائریکٹر جنرل نے کے ڈی اے نوید انور صدیقی سے کہا کہ آپ کی کاوشیں اور کوششوں کی وجہ سے اور جو کچھ ممکن ہوا اس کو ہم قدر کی نظر سے دیکھتے ہیں اور تمام افسران و ملازمین آپ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ امپلائیز یونین نے ڈائریکٹر جنرل کے ڈی اے نوید انور صدیقی کو ادارے اور ملازمین کی بہتری اور مثبت کاموں کے لیے مکمل تعاون کا بھی یقین دلا دیا۔ کوئی بات نہیں، تاہم اس موقع پر عبد المعروف خان نے زبردست نعرے لگا دیے، ہم آپ کو سنواتے ہیں، سنیے ذرا۔ کمر عباس بھائی اور یونٹ کمیٹی کے تمام عہدیداران، ادارے ترقیات کراچی نوید انور صدیقی کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتے ہیں۔ اور ادارے کے ملازمین کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ وہ ریٹائر ملازمین جو 4 سال سے اپنی واجبات کے لیے جن کی قبریں کھود گئی ہیں، لیکن اس ادارے کے اندر صاف قابل آتے رہے، لیکن نے وزیر بلدیات سے بولا، وزیر اعلیٰ سے بولا، ڈائریکٹر جنرل سے بولا، لیکن یہ واحد ڈائریکٹر جنرل ہے جو اسی ادارے کا ہے۔ اس کی محنت، اس کی جدوجہد، اس کی وجہ سے آج ہونے والا کابینہ کے اجلاس میں 30 ارب روپے منظور ہوئے۔ سنا آپ نے، آج افسران و ملازمین صرف خوش اس بات سے ہیں کہ ان کے اپنے وہ ملازمین جو ریٹائر ہو کے گھر جا چکے تھے اور 3 سال سے اپنے بقایا جات سے محروم تھے اور ان کو یقینی طور پر اب ان کا حق ملنے جا رہا ہے۔ یقیناً اس شہر قائد سے یہ ایک بڑی خبر ہے۔ عزیز عارف، ٹی وی ٹوڈے، کراچی۔ چیئرمین ماڈل کالونی ٹاؤن ظفر احمد خان نے کہا ہے کہ خدمت کرنا ہمارا فرض ہے اور بلدیاتی سہولتوں کی فراہمی کے لیے ہی ہمیں لوگوں نے منتخب کیا ہے، اور ماڈل کالونی ٹاؤن جو کہ ٹوٹا پھوٹا ٹاؤن تھا اس میں لوگوں کو بلدیاتی سہولتیں فراہم کرنے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے۔ ان خیالات کا اظہار چیئرمین ماڈل کالونی ٹاؤن ظفر احمد خان نے خدمت عوام ویلفیئر آرگنائزیشن کے چیئرمین زاہد رحیم، سماجی رہنما سندھ بوائز اسکواڈ ریسکیو کمشنر طاہر شیخ، صحافی نذیر سندیلو اور دیگر سے ملاقات کے دوران کہی۔ چیئرمین ظفر احمد خان سے ماڈل کالونی ٹاؤن میں ہونے والے مختلف فلاحی سماجی سرگرمیوں پر تبادلہ خیال کیا گیا اور ماڈل کالونی ٹاؤن میں شروع ہونے والی پولیو مہم کے لیے بھی بھرپور تعاون کا عزم کا بھی اظہار کیا گیا۔ عزیز عارف، ٹی وی ٹوڈے، کراچی۔ ناتھ آباد ٹاؤن
چیئرمین عاطف علی خان۔ ان کا کہنا ہے کہ ہم نے لوگوں کو بلدیاتی سہولتوں کی فراہمی کے ساتھ ساتھ اپنے افسران و ملازمین کے جائز حقوق اور مفادات کا جہاں تحفظ کیا ہوا ہے، وہیں اب شب برات کے موقع پر قبرستان آنے والے لوائقین کو جو اپنی قبروں پر آئیں گے، وہ اپنے چاہنے والوں کی، چاہے وہ والد ہوں، بزرگ ہو، کوئی بھی ہو، والدہ ہو، بہن بھائی ہو، ان کو تمام تر سہولیات کی فراہمی کو ہم ہر حال میں یقینی بنائیں گے۔ اور اس سلسلے میں سینیٹیشن، محکمہ B&R اور محکمہ پاس کو تقریباً تمام تر ہدایتیں جاری کر کے کاموں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ان خیالات کا اظہار ٹاؤن میونسپل کارپوریشن نارتھرن آباد ٹاؤن کے چیئرمین عاطف علی خان نے مختلف قبرستانوں کے دورے کے دوران کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ محکمہ پاس تمام تر جھاڑیوں، درختوں کی کٹائی چھٹائی کو جہاں یقینی بنا رہا ہے، وہیں ساتھ ساتھ کوڑے کرکٹ کو اٹھانے کا بھی کام شروع کر دیا گیا ہے، جبکہ قبرستان آنے والے راستوں پر بھی صفائی ستھرائی کے لیے محکمہ سینیٹیشن عملی طور پر حرکت میں ہے اور فٹ پاتھوں پر رات میں جمع ہونے والی مٹی کو بھی ٹھکانے لگایا جا رہا ہے، جبکہ نالے کی صفائی کا کام بھی ہیوی مشینری کے ذریعے کیا جا رہا ہے تاکہ کوئی مس ہیپ نہ ہو سکے۔ شب برات کے موقع پر لوگوں کو ایک صاف ستھرا ماحول فراہم کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ قبرستان بلدیہ عظمیٰ کراچی کے اختیار میں ہے اور انسانی فریضہ سمجھتے ہوئے قبرستان اپنے پیاروں کی قبروں پر آنے والوں کو سہولت فراہم کرنے کے لیے نارتھرن آباد اس کو درگزر کرے گا اور قبرستانوں میں صفائی ستھرائی کے کام بھی انجام دے گا۔ سخی حسن قبرستان کے اندر صفائی ستھرائی اور جو درختوں کی کٹائی چھٹائی ہے، ان سب سارے کاموں کو جو سر انجام دے رہی ہے۔ اور سخی حسن قبرستان کے باہر یہ جو جگہ جو کہ جہاں پہ شادمان نالے کی جب بنایا جا رہا تھا تو اس دوران یہاں پہ عارضی نالہ بنایا گیا تھا، تو اس نالے کو بھرا نہیں گیا اور اس کی بیک فلنگ پراپر نہیں ہوئی ہے، جس کی وجہ سے پوری ٹرنچ جو ہے وہ بیٹھ گئی ہے۔ تو ٹاؤن اپنی مدد آپ کے تحت اس کی بھرائی کر رہا ہے یہاں پر، اور جو زیادہ ملبہ ہے اس کو اٹھایا جا رہا ہے تاکہ شب برات میں کے دوران آنے والے یہاں پہ زائرین اور جو لوگ قبرستان آئیں ان کو کسی مشکلات کا سامنا نہ ہو اور نہ ہی یہاں پہ کوئی سانحہ رونما ہو۔ سخی حسن قبرستان سمیت تمام نارتھرن آباد ٹاؤن کے قبرستانوں پر عوام کی رہنمائی کے لیے ایک کیمپ بھی لگائے جائیں گے، اور اس موقع پر نارتھرن آباد ٹاؤن کے ڈائریکٹر سینیٹیشن شبیر حسین اور دیگر افسران بھی موجود تھے، جنہوں نے چیئرمین عاطف علی خان کو جاری کاموں کے حوالے سے تفصیلات سے بھی آگاہ کیا۔ عزیز عارف، ٹی وی ٹوڈے۔ کراچی کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ لوگ جب نئے چیئرمین وغیرہ آئے تو پھر ہر کاموں کا آغاز ہوا اور لوگوں کو ایک سہولیات کی فراہمی کا سلسلہ شروع ہوا، یعنی کہ لوگوں ان کے دہلیز پہ کہیں پارک دے رہے ہیں، کہیں گرین بیلٹ دے رہے ہیں، کہیں صفائی ستھرائی کا کام کر کے ہر ٹاؤن کوشش کر رہا ہے کہ وہ اپنے سے بساط سے بڑھ کر کے اگلے ٹاؤن کو مارے۔ یہ بڑا اچھا کام ہے کہ چیئرمینوں میں آگے جنگ چل رہی ہے اور ڈپارٹمنٹ بھی حرکت میں ہے، اور وہ پیدا گیری کا دور نہیں ہے، اب یہ کہ وہ کوشش ہے کہ اس ساری کمپٹیشن میں جو لڑائی جھگڑا چل رہا ہے، اور یہ لڑائی جھگڑا اللہ کرے 4 سال کنٹینیو رہے تو لوگوں کو سہولیات مل جائے گی۔ میں نے دکھایا تھا کہ کچھ فلاور شو کا، جیسے گلبرگ ٹاؤن نے کارنامہ انجام دیا تھا، ابھی آخری انہوں نے گلاب کے پھولوں کی نمائش کی ہے، اور اس کے بعد یقینی طور پر نارتھرن آباد کے وائس چیئرمین تھے ضیاء جامی، انہوں نے کہا ہم بھی اگلے سال کریں گے۔ تو شاہ فیصل ٹاؤن نے کہا اب اگلے سال نہیں، ہم ابھی کریں گے۔ تو کھل کے شاہ فیصل ٹاؤن سامنے آ چکا ہے اور اس نے فلاور شو کا اہتمام کرنا ہے اور انتظام کر رہے ہیں۔ اور اگر آپ میرے پیچھے دیکھ رہے تھے، یہ جو لوہے کی راڈیں دکھ رہی ہیں، شاید آپ کو قریب سے بھی ایڈیٹر ہمارا دکھا دے گا، اور اس کے اندر راڈیں لگی ہیں، مٹی کے ڈھیر لگ چکے ہیں، پیچھے گملے خوبصورت پڑے ہوئے، اور یہ گروپ بن رہے ہیں، گروپ بن رہے ہیں۔ اسکرین پر ایڈیٹر صاحب ذرا دکھانا، ایک اسٹار بھی بنایا ہے مٹی کا، تو اگر وہ بھی دکھا دو کہ اسٹار بنا ہوا ہے، اور اس پہ پودے جب لگیں گے تو خوبصورت ایک ستارہ جو ہے زمین پر نمودار ہوگا۔ اب وہ ستارہ ٹوٹے گا تو پتہ نہیں شاہ فیصل پہ کہاں گرے گا، مجھے نہیں معلوم، لیکن ہو سکتا ہے خوش قسمتی کا ستارہ ہو۔ بہرحال وہ فلاور شو جب شروع ہوگا اور اس میں لگ جائے گا، پودے لگ جائیں گے، تو وہ ایک خوبصورت منظر پیش کرے گا۔ یقینی طور پر یہ ڈائریکٹر باغات ہوں، نیچے والے ہوں، مالی ہو ہمارا، جس کے ہاتھ سے یہ کام ہوگا، اور میں بار بار کہتا ہوں کہ مالی محنت کرتا ہے، ٹھیک ہے، رنگ قدرت بھرتی ہے۔ اس لیے کہ میں پھر کہوں گا کہ اگر فلاور شو جو شاہ فیصل ٹاؤن کا ہونے جا رہا ہے، ابھی ساری تفصیل بتاؤں گا، اور میں خود نہیں بتاؤں گا، جن سے جو کر رہے ہیں ان سے سنواؤں گا، لیکن اس میں یہ ہوگا کہ آپ آؤ گے تو اللہ کی شان دیکھو گے، ان پھولوں میں قدرت ہے، آپ کا ایمان تازہ ہوگا۔ جو شاہ فیصل ٹاؤن کا اور گلبرگ کا جو بھی فلاور شو کر رہا ہے، شاہ فیصل ٹاؤن کا بھی یہ عزم ہوگا کہ آپ صرف پھول نہیں دیکھنے آؤ، اپنا ایمان بھی تازہ کرو اور اللہ پہ یقین اپنا دوبارہ لاؤ کہ اللہ کی قدرت ہے جنہوں نے ان پھولوں میں رنگ بھرے ہیں۔ لیکن اس میں ظاہر ہے نیچے سے پودا کھودنا، پھر پودا لگانا، بیج لگانا، پانی ڈالنا، پھر پودا بنانا، پھر اس میں پھول لانا، یہ آسان کام نہیں ہے، ٹیکنیکل چیز ہے وہ سب۔
अब मैं आपको लेता हूँ, मेरे साथ खड़े हुए डायरेक्टर पार्क शाह फैसल टाउन जुल्फ़िकार काजी, और उनके साथ खड़े B&R के मिर्ज़ा शारिक बेग, फिर रिजवान और दीगर हमारे माली भी खड़े, और लोग भी खड़े। लेकिन अब मैं आपको ज़रा इनकी ज़बानी सुनाऊँ, पहले ये करने क्या जा रहा हूँ। यार ये क्या है, फ्लावर शो शाह फैसल टाउन करने जा रहा है, आपने दावा किया है, तो ये इसमें कितने पौधे होंगे, कौन से पौधे खास, गुलाब कर रहे हो, मोतिया कर रहे हो, गुले दाऊदी कर रहे हो, क्या कर रहे हो? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, इसमें हम जो है ना अपना गुले दाऊदी कर रहे हैं, गेंदा, जाफरी ये कर रहे हैं, पिटोनिया, और हमारे यहाँ पे तकरीबन भी 8,000 से 10,000 पौधे जो है ना वो लगाएंगे, जिसका हम फेस्टिवल कर रहे हैं पूरा। ये 10 दिन का फेस्टिवल होगा हमारा, और यहाँ के लोग यहाँ से बखूब एंजॉय भी करेंगे, शाह फैसल के लोग। और बेहतर से बेहतर हम ये इस पार्क में हम पहली मरतबा कर रहे हैं। इसके अलावा हम इंशाल्लाह हमारे चेयरमैन साहब ने हमें जो जो डायरेक्शंस दी हुई हैं, हम उसके मुताबिक आहिस्ता आहिस्ता सारी चीज़ें करते हैं, क्योंकि हमारा पार्क डिपार्टमेंट पहले से भी काम करता हुआ आ रहा है। ऐसा नहीं है कि अभी से ये एक्टिव हो चुका है। सारी चीज़ें वक्तन पर वक्तन, आप भी देखते हो, हमने वहाँ पे भी अपना लॉन बनाया था, ऑफिस में भी बनाया था। उसके बाद 1-2 पार्क हैं जिसकी इनाग्रेशन अभी होने वाली है। वो कौन से पार्क है जिसका इफ्तिताह होने जा रहा है, और कितने पार्क हैं? वो 2 पार्क हैं, जिसमें एक कायद-ए-आज़म पार्क है और दूसरा डॉक्टर अपना अब्दुल कदीर पार्क है, जिसका हम जल्द ही अपना इनाग्रेशन करेंगे, वो भी चेयरमैन साहब हमारे करेंगे। और उसके अलावा ये जो हमारा फेस्टिवल है, इंशाल्लाह यहाँ के लोग बहुत ही यहाँ से जो है ना अपनी फैमिली के साथ इंटरटेनमेंट करेंगे। तो यहाँ सिर्फ फ्लावर शो होगा, या साथ में वो जो ख़वातीन बच्चे आते हैं उनके लिए भी कोई इंतज़ाम होता है ना, चाट छोले, चाट है, ये वो रंग लगाना, पता नहीं क्या क्या होता है, वो कुछ इंतज़ाम है उनके लिए? जी बिल्कुल है। उनके लिए फूड कोर्ट भी हम लगाएंगे, फूड स्टॉल भी लगाएंगे, और उनके अलावा जो है अपना हम प्ले एरिया भी लगाएंगे, जिसमें सिर्फ छोटे मोटे झूले होंगे, और वो बखूबी जो है ना वहाँ से इंटरटेनमेंट करेंगे। तो इसके इफ्तिताह की तारीख का अभी आप ऐलान नहीं कर रहे हो अभी, क्योंकि काम शुरू हो चुका है, और हमें स्क्रीन पे इन्होंने देख लिया, हमारे कराची वालों सबने देख लिया है कि काम शुरू हो चुका है, और पौधे इनके मेरे ख्याल ये आज शाम का कह रहे हैं आ जाएंगे, तो लगाना शुरू करेंगे। तो तारीख का ऐलान अभी आप नहीं कर रहे हैं? नहीं, अभी डेट अनाउंस इसलिए हम नहीं कह रहे हैं कि कंफर्म हमें जो है ना वो डेट अपना चेयरमैन साहब ने बताई नहीं है, क्योंकि उसकी शेड्यूल चेयरमैन साहब ही बताएंगे। कुछ उसकी अपनी मसरूफियात थी जिसकी वजह से ये चीज़ फाइनलाइज नहीं हुई है। ये भी तकरीबन 27 या 28 को ही होगा, इनमें से कोई एक दिन हम रखेंगे। यानी 27-28 तारीख को फ्लावर शो शाह फैसल टाउन में इफ्तिताह हो सकता है, लेकिन अभी कंफर्म नहीं है, क्योंकि शाह फैसल टाउन के चेयरमैन गौर खटक जहरी सदमे का शिकार हैं। पिछले महीने 21 तारीख को उनकी वालदा का इंतकाल हुआ था, और अभी मतलब 2 दिन पहले उनके बहनोई का गालिबन इंतकाल हुआ है। आज स्वयं वोयम है, वो उसमें फंसे हुए हैं। तो सदमे पे सदमा, अल्लाह ताला हम सब ताज़ियत करते हैं उनके साथ, दिल से ताज़ियत करते हैं, उनको अल्लाह ताला सब्र दे, उनके अहले खाना को सब्र दे। लेकिन बहरहाल वो एक तरफ अपनी चीज़ें जो सदमा है उसको रखे हुए हैं, माँ का भी सदमा, बहनोई का भी, लेकिन लोगों को सहूलियात की फराहमी के लिए अपने डिपार्टमेंट को मुतहरिक किए हुए हैं। या B&R के शारिक भी खड़े हुए, भाई ये बेंचें वेंचें लगा दी है, कुछ और भी इसमें काम वाम है। B&R उसमें अपना रोल अदा कर रहा है, जब से पुलिया पे कर रहा है, शबरात के मौके पे कलवट बना रहा है, ऐसे B&R एक्टिव है? इंशाल्लाह बिल्कुल एक्टिव है, और बिल्कुल भरपूर साथ देगा पार्क डिपार्टमेंट का। B&R डिपार्टमेंट जो भी होगी इन हम लोगों से, वो हम बिल्कुल इनके साथ खड़े हैं। और कलवट भी हमारी तैयार हो गई है माशाल्लाह से। बाकी कब्रिस्तानों पे हमने इस सब की ड्यूटियाँ लगा दी हैं। हम लोग जो B&R डिपार्टमेंट देख रहा है वो अजीमपुरा कब्रिस्तान है, इंशाल्लाह ताला उसमें हम रात से ही ड्यूटियाँ लगा देंगे सबकी, और 2 दिन हम वहीं रहेंगे कब्रिस्तान के पास ही। बाकी ये है कि जब इनका ये होगा तो इंशाल्लाह ताला हम लोग इनके साथ हैं, बिल्कुल B&R डिपार्टमेंट इनका साथ देगा। यानी सारे महकमे मिल के M&D पार्क, ये वो जो भी है डिपार्टमेंट मिल के अहलियान शाह फैसल टाउन को जो फ्लावर शो दे रहे हैं, तमाम महकमे मोहतारिक हैं, सारे महकमे इनके साथ हैं पार्क डिपार्टमेंट के, और जो जिसका काम है वो बिल्कुल इंशाल्लाह गौर खटक साहब के हिदायत पे उनके साथ खड़े में इनका काम करेंगे, जो भी हो जैसा हो। इन्होंने रिश्वत तो नहीं दी है कि आखिरी में तुम्हें 10 गमले फूल के दे दूंगा? हाँ नहीं कोई नहीं, वो ऐसे ही ले जाएंगे हम 10-12 गमले। तो ये तो वैसे ही मारने के चक्कर में लगा हुआ है B&R वाला के 15 गमले तो मैं ले जाऊंगा, फिर वो बचेगा क्या? देखिए बात यह है कि हमारे पास जो है नर्सरी, वो तो जाहिर सी बात है, जिसको ज़रूरत पड़ी हम उसको प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि पौधे और ये चीज़ ऐसी चीज़ें हैं जो एक अल्लाह ताला की तरफ से हमारे पास नेमत है, तो इसको हम मना नहीं कर सकते 10 पौधों 15 पौधों के लिए किसी को भी। मना भी नहीं करना चाहिए। लेकिन ये बताओ, अपनी नर्सरी के बाद, ये फ्लावर शो के बाद
क्या कोई ऐसा सिस्टम होगा कि आप अपनी ग्रीन बेल्ट को ग्रीन करो, जैसे क्लीन शाह फैसल के लिए एक साहब लगे हैं फरहान शब्बीर, आप पार्कों पे लगे हुए कि आप शाहरों पर कुछ जैसे गमले वमले रखो ताकि खूबसूरत माहौल हो। फ्लावर शो के बाद लोगों के जहन में वो रहे कि हमने फ्लावर शो देखा था शाह फैसल में और आज ये गमले हमारी शाहरों पे लगे, सफ़र के दौरान अच्छा माहौल मिले। बिल्कुल, हमारा ये काम जो है ना हमने पूरे तरीके से हमने एक वर्किंग की हुई है। अभी हम यह जैसे ही यहाँ से अपना फारिग हो जाएंगे, हमारी जो मेहरान टाउन वाली यूसी हैं वहाँ की हमने विज़िट की है, वहाँ पे ग्रीन बेल्ट जो है हम बिल्कुल सरसब्ज करेंगे और वहाँ की हमने विज़िट कर दी है। बाकी ये है कि अपना यहाँ पे जो सेंट्रल आइलैंड है, ग्रीन बेल्ट है, उसको भी हम रोज़ाना की बुनियाद पे सारी चीज़ें मेंटेन हो रही हैं, क्योंकि हमारे जो लेबर हैं, हमारे हेड माली हैं, हमारे माली हैं, हमारे सब ओवरसियर हैं, सारे लोग बिल्कुल मिलजुल के काम कर रहे हैं और बड़ी मेहनत से, बड़ी लगाव से वो चीज़ अपना अवसर अंजाम दे रहे हैं। यार मुझे अभी भी खतरा है ये B&R वाले से, ये 15 बोल रहा है, ये ज़्यादा लेके सुजुकी भर के लेके जाएगा, नज़र रखना, मैं बता रहा हूँ ये ज़्यादा गमले लेके जाएगा, गुलाब के, मोतिये के, पोटोनिया के, शटोनिया के सब ले जाएगा। और आप यहाँ क्या हो? मैं गार्ड हूँ। गार्ड हो, चौकीदार हो, नज़र रखना कोई गमला ना ले जाए। नहीं नहीं, क्यों ले गया? अगर ले गया तो नहीं, इंशाल्लाह नहीं लेके गया। ऐसी की तैसी B&R वाली क्या है, हाँ, वहाँ B&R वाले का बंदोबस्त कर दिया, लेके जाके दिखाए। मैं लेके नहीं जाना, गार्ड है, 10 पटाखे हैं, पटाखे भी है इसके बाद बता। चलो खैर है, मुस्कुराते रहे अल्लाह मियाँ सबके चेहरों पे, चाहे डायरेक्टर पार्क हो, B&R हो, मेरा एक मुलाजिम हो, उसके चेहरे पे ऐसी ही मुस्कुराहट होनी चाहिए और ये मुस्कुराहट ये ट्रांसफ़र करे अपनी मेहनत लगन से एहलियान शाह फैसल टाउन के चेहरों पे। शाह फैसल टाउन ने ऐलान तो कर दिया है फ्लावर शो का, महकमा सैनिटेशन, महकमा पार्क, महकमा M&D इनके साथ है, मिलकर जुलकर ये एहलियान शाह फैसल को तोहफा दे रहे हैं। ये अच्छी खबर है कि सारे महकमे ऑन बोर्ड है। चेयरमैन शाह फैसल टाउन गौर खटक की एक कामयाब कोशिश, एहलियान शाह फैसल को जल्द एक फ्लावर शो मिलने वाला है। इम्कानात 27 तारीख के हैं, लेकिन डेट कंफर्म करेंगे चेयरमैन गौर खटक। हो सकता है वहाँ गैस वैस भी शायद लाएँ, लेकिन बहरहाल आपको खबर दे दी है कि शाह फैसल टाउन हरकत में आ चुका है। एक खूबसूरत फ्लावर शो एहलियान कराची को देने जा रहा है, ना कि शाह फैसल वालों को। बराबर में लाडी कौरंगी है, इधर मलीर है, उधर इब्राहिम हैदरी है और उधर मॉडल कॉलोनी टाउन है, गुलशान जौहर के लोग हैं। एक खूबसूरत फ्लावर शो है, नन्हे मुन्ने बच्चे आएंगे जो फरिश्ते होते हैं, हमारे फूल की तरह होते हैं। तो शाह फैसल टाउन ने एहलियान कराची को एक फ्लावर शो देने का ऐलान कर दिया है। जिस दिन ये ऐलान करेंगे वो इनके मुंह से मैं आपको फिर सुनवा दूंगा और कोशिश करूंगा उस दिन हमारे चेयरमैन शाह फैसल टाउन गौर खटक भी मौजूद हो और सिर्फ आज M&D B&R के शारिक थे मिर्ज़ा शारिक बेग, उस दिन डायरेक्टर सैनिटेशन भी हो और M&D का भी हो, ताकि हम आपको दिखा दें कि सब मिलजुल कर एहलियान शाह फैसल टाउन को एक खूबसूरत फ्लावर शो आइंदा यानी 27, 28, 29 जो भी है और 2 पार्कों का तोहफा देने जा रहे हैं। कितनी खूबसूरत बात है। अजीज़ आरिफ, टीवी टुडे, कराची।